बात आ गई सिंगल डिजिट पर, लाशें चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, खून चाहिए, दाइन प्यासी है, ये सारे प्यासे हैं खून के, बग़ैर खून के इनको कोई पजीराई मिलनी नहीं है। और मैं हैरान हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन की ट्वीट, उनके ट्विटर हैंडल को उनकी जमात का कोई लीडर ऑन नहीं करता। कहते हैं हमें पता ही नहीं है कहते हैं हमें पता ही नहीं है कि ये अकाउंट कौन चला रहा है, ये कैसे चल रहा है। तो मतलब वो बात भी ठीक हो गई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सारी सोशल मीडिया के डेस्क जो हैं ये इजराइल से ऑपरेट होते हैं, ये इंडिया से ऑपरेट होते हैं। वो काम जो कभी इंडिया नहीं कर सका आप वो कर बैठे हैं, और आप वही कर रहे हैं। आपके बयानिए को, आपकी सोशल मीडिया के नैरेटिव को, आपकी पार्टी के चेयरमैन की नैरेटिव को इंडिया एम्पलीफाई करता है, वो उसको बढ़ा चढ़ा के पेश करता है। आपकी बहनों की बातों को बढ़ा चढ़ा के इंडिया की मीडिया जो है वो पेश करती है, और दुनिया को पाकिस्तान का एक नेगेटिव चेहरा जो है वो दिखाने की नाकाम और गलीज कोशिशें करते हैं। ये चीज़ें टॉलरेट नहीं होंगी, ये बिल्कुल भी नहीं होगी। हमने बड़े तदब्बुर से, बड़े तरीक़े से, बड़े सलीके से और जमहूरी कुव्वत होने के नाते हमने आपको बर्दाश्त किया, लेकिन अब चीज़ें जो हैं वो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंच चुकी हैं। नो मर्सी, नो टॉलरेंस। बानी पीटीआई इमरान खान के साथ मुज़ाकरात के तमाम दरवाजे वो बंद हो चुके हैं। आर्मी चीफ की बात किया, DGI की बात किया, अब आपके साथ कोई जमहूरी कुव्वत भी बैठकर बात करने के लिए तैयार नहीं है। बिकॉज मैं ये समझता हूं कि अब इश्क पाकिस्तान और इश्क इमरान में वाज़े लकीर खींच दी गई है, और DGI SPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो उसकी ही एक कड़ी थी। अब वाज़े बात है, जिसने पाकिस्तान के साथ चलना है वो हमारी तरफ आ जाए, जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ चलना है, इस मुल्क की सावरेनिटी के खिलाफ, इस मुल्क के वकार, तौकीर, एहतराम, इसकी इज्जत, इसकी तरक्की और खुशहाली के खिलाफ चलना है, तो उनके लिए अडियाला के कैदी 800 चोर का रास्ता हाजिर है। वो अपनी पोजीशन ले लें, वो जाएं उस तरफ, बिल्कुल जाएं, ताकि पता चले कि इस मुल्क का चौकीदार कौन है और इस मुल्क का चोर कौन है। हम नहीं चाहते थे कि किसी को गद्दार कहें, हम नहीं चाहते थे कि किसी की जमात बैन हो, उस पर पाबंदी लगा दी जाए, लेकिन आज के हालात को देखते हुए मैं कौम पर यह बात रखता हूं। पहले ये चीजें ऑफ द टेबल थी, गवर्नर रूल भी, किसी को किसी जमात पर पाबंदी लगाने की हम नहीं चाहते थे, क्योंकि हमारी इत्तेहादी जमातें भी, वो भी जमहूरी हैं, हम भी जमहूरी हैं, और हम चाहते थे कि आखिरी वक्त तक, जब तक ये सुर्ख लकीर को क्रॉस ना करे, वहां से हम इन पर कोई पाबंदी नहीं, इनके खिलाफ कोई एक्शन भी नहीं करना चाहते। और हमारा एक्शन क्या था? रात को भी कौम ने देखा कि 2 बजे तक जब अडियाला के लोगों की जिंदगी अजीरन बन गई, तो पानी के जरिए ही इनको हटाया गया। गोली हुकूमत नहीं चलाती, सरकार कभी भी नहीं चाहेगी कि आपका खून बहे, आप पे गोली चले, आप पे जुल्म और सितम हो, और आप सियासी शहीद बने और आप उसका कोई फ़ायदा उठाएं। कभी भी कोई गोली अगर चलेगी तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से चलेगी। खैबर पख्तूनख्वा से उन लोगों को लाया जाता है जिन मुसल्ला होते हैं, जिनके पास गन्स होते हैं, पिस्टल्स होते हैं, जिनके पास और इससे ज़्यादा आगे का असला भी मौजूद होता है, और ये लोग इस तरफ बढ़ने लगे हैं। तो जब आप मुल्क पर हमला करते, अगर मैं थोड़े से कॉन्टेस्ट में पीछे चला जाऊं, तो साइफर का ड्रामा, दैट वाज अ ड्रामा। ओहो जी, मुझे तो अमेरिका ने निकाल दिया, ओहो अमेरिका का तो मेरे मुंह से नाम निकल गया। फिर उसके बाद आपकी जमात IMF को लेटर लिखती है कि पाकिस्तान को लेट द पाकिस्तान डिफॉल्ट, कि ये डिफॉल्ट कर जाए, ये मुल्क सोमालिया बन जाए, श्रीलंका बन जाए, ये इसके खाकम बदहन 3 टुकड़े हो जाए। इमरान खान, आज टुकड़े तुम्हारी पार्टी के हो रहे हैं, तुम्हारी जमात के हो रहे हैं, तुम्हारे साथ तुम्हारे साथी वो खड़े होने के लिए अब परेशान हैं। उनको इम्तिहान में तुमने डाल दिया, जिस तरह तुमने पाकिस्तान को डाला था। आज तुम तन्हा होते जा रहे हो,
اور پاکستان الحمدللہ دن بدن ترقی کر رہا ہے. آج وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت کے لیے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ میرے خیال میں وہ ہماری جماعت اور ہماری حکومت اور ہماری اتحادی حکومت کے لیے ماتھے کا جھومر بن چکی ہے کہ ہم نے پاکستان کی اکانومی کی ری ڈائریکشن کر دی ہے اور ہم درست سمت پر چل پڑے ہیں. آج جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ ہے اس میں آپ دیکھ لیں کہ خیبر پختونخوا کے متعلق وہ کیا کہتے ہیں. کرپشن دیکھ لیں, بیڈ گورننس دیکھ لیں, رشوت دیکھ لیں, ساری چیزوں پر آپ کے نمبر زیادہ ہیں, آپ کے معاملات ٹھیک ہی نہیں ہے. تو سائفر کے بعد پھر آئی ایم ایف کو خط لکھنا اور پھر اس کے بعد 9 مئی کرنا. اب جی ایچ کیو پر حملہ کون کرے گا؟ یہ خواب کس کا ہے؟ یہ تو انڈیا اور اسرائیل کا تھا. عمران خان آپ نے کر کے دکھا دیا. آپ کس کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہیں؟ آپ ہیں کون؟ جب ہم کہتے ہیں یہ باتیں کون کرتا ہے کہ مجھے طرف پاکستان پہنچنے دو, میں نواز شریف کا اے سی اور ٹی وی بند کراتا ہوں. ذہنی مریض ہی ہوتا ہے جو اپنی فوج کو کبھی نیوٹرل کہتا ہے, کبھی جانور کہتا ہے. یہ ذہنی مریض ہی ہوتا ہے جو اپنے مخالفین کو, سیاسی مخالف کو جیلوں میں ڈالتے ہیں. یہ ذہنی مریض ہی ہوتا ہے جس کو اپنی ذات کے علاوہ کوئی چیز نظر نہیں آتی, جو ایک سیلف آبسیسڈ پرسن ہے, جو ایک نارسسٹ ہے. یہ ذہنی مریض ہی ہوتا ہے. اور میں کہتا ہوں, آج میں مطالبہ یہ بھی کروں گا حکومت سے اپنے کہ ضرور کوئی جو اچھے سائیکیٹرکس ہیں ان کی ایک ٹیم جو ہے وہ بھیجی جائے اور وہ چیک کرے اڈیالہ جیل میں کہ ایک رپورٹ آ ہی جائے. بھلے اس میں شوکت خانم کے ہسپتال کے, وہ اسپتال جس کو نواز شریف نے بنایا تھا, جس کی زمین نواز شریف نے دی تھی, جس اسپتال کو بنانے کے لیے 50 کروڑ روپے نواز شریف نے دیے تھے, اس اسپتال کے ڈاکٹرز کو لے آئیں اور وہاں سے ان سے ان کی انویسٹیگیشن کرائیں, ان کو ایگزامن کریں. ڈیفینیٹلی آئی ایم شیور کہ عمران خان جو ہے وہ ایک ذہنی مریض بن چکے ہیں جن کو اپنی ذات کے علاوہ کوئی دوسری چیز نظر نہیں آتی. میں یہ بات ببانگ دہل کرتا ہوں کہ پاکستان سے کسی کا قد اونچا نہیں ہے. عمران خان آپ ہیں ہی کیا؟ آپ کی حیثیت کیا؟ آپ کی اوقات ہی کیا؟ آپ کی قیادت, آپ کی جماعت کے لوگ کہتے ہیں کہ عمران نہیں تو پاکستان نہیں. ہم کہتے ہیں کہ پاکستان بنا ہے اور تا قیامت یہ سلامت رہے گا انشاءاللہ. آپ رہے نہ رہے کوئی بات نہیں, آپ جیسے سینکڑوں آ گئے, ہزاروں چلے جائیں گے, اس ملک پر بڑے آپ جیسے لوگ قربان. تو سائفر کے بعد آئی ایم ایف کو خط لکھنا, پھر 9 مئی کرنا, پھر اس کے بعد 26 نومبر, اور پھر اس کے بعد ٹویٹوں کے ذریعے اس ملک میں ڈیسٹیبلائزیشن پیدا کرنا. دس از واٹ یو آر ڈوئنگ اینڈ دس از واٹ دا ایجنڈا آف اسرائیل ان انڈیا اینڈ یو آر دیئر پاپٹ. انڈیا جو پیسے ہمارے ساتھ لڑائی پہ لگاتا تھا بارڈر پر, اس کے ہم نے دانت کٹے کر دیے. وہ دنیا